जो ना किसी की सुनता है ना किसी की मानता है। तभी तो नाराजगी के बावजूद भी तुमसे बात कर रही हूँ। मैं कह रहा हूँ कुछ बुरा हो जाएगा। तुम पीछे हटो। अगर मेरी बीवी को हाथ भी लगाया ना तो मैं भूल जाऊंगा कि तुम मेरे भाई हो। बड़ा समझदार है तुम्हारा दिल कि तुम्हारे समझाने पर तुम्हारी बात सुनता भी और मान भी जाता है। और एक मेरा दिल है, बदला लेने के लिए बिना सोचे समझे तुम किसी की भी जान ले लोगी। हाँ, नहीं सोचूंगी कुछ भी। इसने मुझ पर इल्जाम लगाने से पहले सोचा जो मैं नाजो, रोने धोने में वक्त बर्बाद मत करो बेटा, छुट्टी का वक्त हो गया है। शारिक जहन के स्कूल पहुंच चुका होगा और चौकीदार ने उसे बता दिया होगा। माफ कीजिएगा, लेकिन आप भी कोई दूध के धुले हुए नहीं है। आप भी अपने प्यार को हासिल करने के लिए किसी भी हद को पार कर सकते हैं। नाजरीन, कभी कभी एक गलतफहमी सिर्फ दोनों लोगों के दरमियान फासला पैदा नहीं करती बल्कि पूरे घर को बर्बाद करने के करीब भी ले आती है। और इस वक्त आफिया और एमर के साथ कुछ ऐसा ही होता दिखाई दे रहा है। सबसे अफसोसनाक बात यह है कि आफिया को अपनी माँ की बात सुनकर हकीकत समझनी चाहिए थी, लेकिन अभी तक वो शहीर की बनाई हुई कहानी से बाहर नहीं निकल पा रही। दूसरी तरफ शहीर और फाद अपनी चालों को मजीद आगे बढ़ा रहे हैं, जबकि नाज़नीन भी अपने ही बिछाए हुए जाल में फंसती नजर आ रही है। तो आइए देखते हैं कि दीवार ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड में कौन सा राज सबसे पहले सामने आ सकता है। सबसे पहले बात करते हैं आफिया की, क्योंकि इरम ने जब इसे शहीर की हकीकत बताने की कोशिश की तो हमें उम्मीद थी कि शायद अब आफिया की आंखें खुल जाएंगी, लेकिन फिलहाल ऐसा नहीं हुआ। आफिया के ज़हन में अभी भी अपने वालिद के वही बीमारी वाली हालत घूम रही है जो कि शहीर ने जानबूझकर ड्रामा करके इसे दिखाई थी। इसीलिए जब इरम इसको सच बताती है तो आफिया उल्टा अपनी माँ पर ही शक करने लगती है। वो यही सोचती है कि अगर डैड वाकई ही बीमार नहीं थे तो फिर उस दिन इनकी हालत इतनी खराब कैसे हो सकती है। लेकिन नाजरीन, मसला ये है कि शहीर ने आफिया को इतना जज्बाती तौर पर अपने साथ जोड़ लिया है कि वो अभी अपनी माँ की बात पर यकीन करने के लिए तैयार नहीं है। और मुझे लगता है कि शहीर भी इसी मौके से फायदा उठाएगा और वो आफिया के ज़हन में ये बात डालने की कोशिश करेगा कि मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक रखने वाले शोहर अपनी बीवी को अपने से आगे जाता हुआ बर्दाश्त नहीं कर सकते। फिर वो जानबूझकर ऐसा जाहिर करेगा कि सिर्फ आफिया की खातर कि इसका घर जुड़ा रहे वो एमर को तरक्की देना चाहता है, क्योंकि वो एमर और आफिया की खुशी में खुश है। यहाँ तक कि शहीर एमर की प्रमोशन का ऐलान भी करवा देता है। लेकिन नाजरीन, असल गेम तो प्रमोशन के बाद शुरू होगी। शहीर अपने मैनेजर को पहले ही समझा देता है कि एमर को सबके सामने किस तरह नीचा दिखाना है। चुनाचा जब पूरे स्टाफ के सामने एमर की प्रमोशन का ऐलान होता है तो मैनेजर इसे मुबारकबाद देने की बजाय तंजे शुरू कर देता है। वो एमर को ये एहसास दिलाने की कोशिश करता है कि इसे सिर्फ बॉस का दामाद होने की वजह से तरक्की मिली है, वरना इसकी अपनी कोई काबिलियत नहीं है। लेकिन ये बात यहीं पर ही नहीं रुकती। मैनेजर जानबूझकर आफिया और फाद का नाम भी एमर के सामने ले आता है और ऐसी बात करता है जिससे एमर का गुस्सा काबू से बाहर हो जाता है, क्योंकि मैनेजर कहता है कि वैसे क्या तुम्हें आफिया और फाद को साथ देखकर भी आंखें बंद रखने के अलग पैसे मिलते हैं। एमर इस बात पर मैनेजर का गिरबान पकड़ लेता है। अब अगर आफिया ये मंजर देखती है तो जाहिर है इसे सिर्फ यही नजर आएगा कि एमर ने दफ्तर के अंदर ही दफ्तर के मैनेजर के साथ बदतमीजी की। इसको असल वजह का तो अभी इल्म ही नहीं है और यही शहीर और फाद चाहते हैं। एमर भी अपनी इज्जत के खातिर सब कुछ आफिया को नहीं बताएगा, क्योंकि वो अपनी बीवी के सामने और बाकी स्टाफ के सामने फाद और आफिया के बारे में जो बात मैनेजर ने की है ना, इसे दुहरा नहीं सकता। नतीजा ये निकल सकता है कि एमर फैसला कर ले कि फाइनली वो ये जॉब छोड़ देगा, बल्कि वो आफिया से भी कह सकता है कि अगर तुम वाकई मेरे रिश्ते को बचाना चाहती हो तो प्लीज अपने वालिद का बिजनेस छोड़ दो। लेकिन आफिया को ये बात शायद बिल्कुल उलट समझ आएगी। वो सोचेगी कि डैड पहले ही कह रहे थे कि एमर मेरी कामयाबी से जलता है और अब वो वाकई मेरी तरक्की और मेरे अफाद के साथ काम करने पर एतराज कर रहा है। यानी एक तरफ शहीर मसलसल आफिया के ज़हन में जहर घोल रहा है और दूसरी तरफ एमर सच बताने से हिचकिचा रहा है। इसी वजह से दोनों के दरमियान फासले बढ़ सकते हैं। लेकिन नाजरीन, असल धमाका तो नाजनीन के घर में होने वाला है। नाजनीन आफाद को अपने घर बुलाकर शाहरुख के सामने हकीकत वाज़ा कराना चाहती है कि फाद का इसके साथ कोई जाती ताल्लुक नहीं है, बल्कि वो सिर्फ एमर और आफिया को अलग करने के लिए इसके साथ राब्ते में थी। लेकिन मसला ये है कि फाद शायद नाजनीन की मदद करने के लिए तैयार ना हो, क्योंकि फाद ने तो नाजनीन को सिर्फ अपने मकसद के लिए इस्तेमाल किया था। अब जब नाजनीन का अपना घर खतरे में है तो फाद को इसकी कोई खास तौर पर फिक्र नहीं है। यही बात नाजनीन के लिए सबसे बड़ा झटका बन सकती है। अब वो सोचती है कि मैं फाद के काम आती रही हूँ
اور اب میرے اوپر مسئلہ بنا ہے تو وہ میرے کام نہیں آ رہا۔ یہاں سے ممکن ہے کہ ناظرین کو پہلی بار احساس ہو کہ اس نے جس کھیل کا حصہ بننے کا فیصلہ کیا تھا اب اسی غلطی کی قیمت اسے اپنے گھر کو توڑ کر چکانا پڑ رہی ہے۔ شاہ رخ پہلے ہی ناظرین پر شک کر چکا ہے، اور اگر ناظرین فہد کو کال کرتی ہے لیکن فہد وہاں پر نہیں پہنچتا تو شاہ رخ کا غصہ مزید بڑھ سکتا ہے۔ مجھے تو لگتا ہے کہ یہاں ناظرین کا گھر واقعی ٹوٹنے کے قریب پہنچ چکا ہے، اور اگر شاہ رخ غصے میں آ کر ناظرین کو طلاق دے دیتا ہے تو پھر ناظرین کے پاس اپنے آپ کو بچانے کے لیے صرف ایک ہی راستہ رہ جائے گا، عافیہ اور عامر کے سامنے پوری حقیقت رکھ دینا۔ وہ انہیں بتا سکتی ہے کہ فہد کس طرح ان دونوں کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کر رہا تھا، اور وہ خود بھی فہد کی مدد کر رہی تھی۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ عافیہ کے لیے بہت بڑا جھٹکا ہوگا، کیونکہ ایک طرف اسے اپنی ماں کی بات پر شک ہے جبکہ دوسری طرف ناظرین خود آ کر فہد کی حقیقت بتا دے گی، اور یہی وہ موقع ہو سکتا ہے جہاں عافیہ کو پہلی بار فہد پر شک ہونا شروع ہو جائے گا۔ مجھے سب سے زیادہ دلچسپ فہد کا ممکنہ رد عمل لگ رہا ہے۔ اگر عافیہ اس سے جا کر پوچھتی ہے کہ تم میرے اور عامر کے درمیان یہ سب کیوں کر رہے تھے تو فہد کے پاس شاید اپنا دفاع کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اگر غصے میں آ کر فہد شہیر کا راز بھی عافیہ کے سامنے کھول دیتا ہے کہ تمہارا تو اپنا باپ تو تم دونوں کا رشتہ خراب کرنے کے لیے مجھے استعمال کر رہا تھا، وہ بیمار ہونے کا ڈرامہ کر رہا تھا اور تمہیں عامر سے دور کرنا ان کا اصل مقصد تھا، تو عافیہ کے قدموں تلے سے زمین نکل جائے گی، کیونکہ پھر فہد کی اور ارم کی بات باقی لوگوں کی بتائی ہوئی حقیقتیں ایک دوسرے سے ملنا شروع ہو جائیں گی، اور اس کے بعد شہیر اور فہد کی دوستی بھی زیادہ دیر قائم نہیں رہ سکتی۔ ایک طرف فہد کو محسوس ہوگا کہ شہیر نے اسے استعمال کیا، اور دوسری طرف شہیر کو اندازہ ہوگا کہ فہد کی وجہ سے میری بیٹی میرے قریب آنے کے بجائے مجھ سے مزید دور ہو گئی اور بدظن ہو چکی ہے۔ یعنی جن لوگوں نے مل کر عامر اور عافیہ کا گھر توڑنے کی کوشش کی، ممکن ہے کہ آخر کار وہی ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے۔ اب سوال یہ ہے کہ عافیہ حقیقت جاننے کے بعد کیا کرے گی؟ کیا وہ اپنے والد کا سامنا کرے گی؟ کیا وہ عامر سے معافی مانگے گی؟ یا پھر وہ اتنی دیر کر دے گی کہ عامر واقعی یہ جاب چھوڑ کر اس سے بھی بہت دور جانے کا فیصلہ کر لے گا؟ میرے خیال میں یہاں عافیہ کا کردار بہت اہم ہونے والا ہے، کیونکہ اب اسے صرف یہ فیصلہ نہیں کرنا کہ وہ کسی کی بات پر یقین کرے، اسے یہ بھی فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ اپنے شوہر کے ساتھ کھڑی ہوگی یا اپنے والد کی جھوٹ کو نظر انداز کرتی ہے۔ اور ناظرین آخر میں آتے ہیں حمزہ اور سعدیہ کی طرف، جہاں ایک اور بڑا طوفان آنے والا ہے۔ حمزہ اس وقت کنزا کو امریکہ چھوڑنے گیا ہے، لیکن پیچھے سے سعدیہ کے ہاتھ وہ چابی لگ جاتی ہے جس کے ذریعے وہ حمزہ اور کنزا کا نکاح نامہ دیکھ سکتی ہے۔ جب سعدیہ کو معلوم ہوگا کہ حمزہ نے کنزا کے ساتھ نکاح کیا ہوا ہے تو ظاہر ہے کہ اس کے لیے یہ خبر کسی صدمے سے کم نہیں ہوگی، کیونکہ سب سے بڑا مسئلہ صرف نکاح نہیں بلکہ یہ ہوگا کہ حمزہ نے اتنی بڑی بات آخر سعدیہ سے کیوں چھپائی ہے۔ لیکن امید ہے کہ سعدیہ فوراً کوئی انتہائی فیصلہ نہیں کرے گی اور حمزہ کو اپنے وضاحت دینے کا موقع ضرور دے گی، کیونکہ حمزہ نے یہ نکاح اپنی محبت یا خوشی سے نہیں کیا بلکہ اپنی پھپھو کی قسم اور کنزا کی صورتحال کی وجہ سے کیا تھا۔ اگر سعدیہ اس مجبوری کو سمجھ لیتی ہے تو شاید ان دونوں کے رشتے کو بچایا جا سکتا ہے۔ ناظرین اگلی قسط میں اصل مقابلہ شاید عامر اور عافیہ کا نہیں بلکہ سچ اور جھوٹ کا ہونے والا ہے۔ عافیہ کے سامنے ایک ایک کر کے وہ تمام حقیقتیں آنے والی ہیں جنہیں شہیر نے اتنے عرصے سے چھپا رکھا تھا۔ ناظرین کا اپنا گھر بھی اسی سازش کی لپیٹ میں آ چکا ہے اور حمزہ کا راز سعدیہ کے ہاتھ لگنے والا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سب سے پہلے کس کا راز پھٹتا ہے، اور جب سچ سامنے آتا ہے تو کون اپنے رشتے کو بچا پاتا ہے اور کون اپنی ہی سازشوں کے ملبے تلے دب جاتا ہے۔ ناظرین آپ کو ہمارا آج کا ریویو کیسا لگا ہمیں کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔